सब्जियां हैं और चंद फल हैं जो उनकी कीमतें जो हैं वो होल सेल रेट पर मिलेंगी, दस्तयाब होंगी इन रमज़ान बाज़ारों में। और उसके अलावा हमें ये मुझे बताते हुए खुशी हो रही है कि हमारा ख्याल था कि हम सारे डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर इसको अभी करेंगे, और इस दफ़ा हमने ये किया कि जो होल सेलर है, जो आड़ती है, उसको हमने डायरेक्ट लाकर एक्सेस दी इन बाज़ारों की कि वो खुद वहाँ पर आकर अपने स्टॉल लगाएंगे, और बीच में से मिडिल मैन को निकाला गया, ख़त्म किया गया, और वहाँ पर होल सेल रेट पर ये कमोडिटीज़ दी जाएँ और इनकी सप्लाई जो है उसका तवातर बरकरार रखा जा सके पूरे रमज़ान। और इसमें भी इसके अलावा मैं आपसे चंद एक चीज़ें और शेयर करना चाहूँगी कीमतों के हवाले से। हमारी जारी बात है, हम ये नहीं कहते कि अभी तक सारा काम मुकम्मल हो चुका है, मैं ये नहीं कहूँगी। हमने अभी शुरू किया है, आगाज़ किया है। प्राइस कंट्रोल एंड कमोडिटीज़ मैनेजमेंट का जो इदारा है नवंबर से काम करना शुरू हुआ है, 3 या 4 महीने की ये बात है, और हमने भी आगाज़ किया है। लेकिन हम ये क्योंकि वज़ीर-ए-आला पंजाब की पिछले 1 साल से इंतहाई कोशिश और उनका जो फोकस रहा वो इसेंशियल कमोडिटीज़ की कीमतों पर रहा कि वो काबू में लाई जाएँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये आपसे शेयर करते हुए बहुत खुशी हो रही है कि जहाँ तक हमारी चंद सब्जियाँ, आलू, प्याज, टमाटर, लीमू, खजूरें, जिनका बराह रास्त रमज़ान के साथ ताल्लुक़ है, इन सब की कीमतें इंतहाई कम दाम में, आप 100 रुपये से कम दामों पे हैं। इस वक्त जो प्याज है वो 80 रुपये किलो है, जो कि पिछले साल 232 रुपये किलो था। इस वक्त जो टमाटर है वो 40 से 50 रुपये के किलो के दरमियान में, जो कि पिछले साल 145 रुपये किलो था। इस वक्त जो आलू है वो 55 से 60 रुपये किलो मिल रहा है। खजूर, जो कि रिवायती तौर पे ये होता था कि जब भी रमज़ान आता था तो खजूर बहुत महंगी हो जाती थी, हमने मेक श्योर किया, अपने आड़तियों के साथ हम इंगेज रहे और हमने उनको बारहा ये ताकीद की कि इसकी सप्लाई में और इसकी कीमत में बेपनाह इजाफा ना किया जाए। पिछले साल जो खजूर 525 रुपये की थी वो आज इस वक्त 485 रुपये की है, किलो मिल रही है। और इसके अलावा जो असील खजूर जो है वो 450 से भी कम कीमत पर दस्तयाब है। और हमारी पूरी कोशिश होगी कि रमज़ान शुरू के होने से लेकर एंड तक खजूर और लीमू ये ऐसी चीज़ें ऊपर ना जाएं। एक वो वक्त भी था जब लीमू रमज़ान में 450 रुपये किलो हो जाता था और उस वक्त ये हुकूमत कहती थी कि लीमू पीना ज़रूरी नहीं है। तो आज हम खुशी से ही कहना पड़ रहा है कि लीमू जो है वो हमने कोशिश की कि उसकी कीमत रमज़ान में उसको पर ना लग जाए, और 110 रुपये किलो तक की लीमू दस्तयाब है। लेकिन ये सारी चीज़ें जो रमज़ान बाज़ार हमने रमज़ान सहूलत बाज़ार लगाए हैं, वहाँ पे इससे भी कम कीमत होंगे। वहाँ पे लीमू 100 रुपये किलो होगा, वहाँ पर आलू, प्याज, टमाटर इससे भी कम कीमत पर दस्तयाब होंगे, जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। उसके अलावा जैसे कद्दू है, कद्दू 70 से 80 रुपये किलो मिल रहा है, जो कि पिछले साल 200-250 रुपये किलो पर चला गया। फिर जैसे गोभी है, मटर हैं, ऐसी बैंगन हैं, ये सारी सब्जियां जो हैं इनकी कीमत बहुत मतलब 25 रुपये, 40 रुपये, 45 रुपये, 70 रुपये, 100 रुपये की से नीचे सब्जियां इस वक्त बहुत सारी मुयसर हैं हमें बाज़ारों में। और आप सब भी इससे बखूबी वाकिफ़ होंगे कि ये एक काफ़ी कंट्रोल कीमत पर चल रही हैं। दूसरी तरफ मैं दालों का जिक्र करना चाहूँगी। दालें एक ऐसी कमोडिटी है जिसके ऊपर हम ऑलमोस्ट इम्पोर्ट बेस्ड कंट्री बन चुके हैं। हमारी को 80 से 85% दालें इम्पोर्ट होती हैं। उसमें भी पिछले साल हमने बहुत ज़्यादा जो आवाज़ और शोर सुनने को मिलता था, चने की दाल बहुत महंगी होगी, दाल माश तो तकरीबन गरीब आदमी की पहुंच से बाहर निकल गई, और उसके अलावा काला चना बहुत महंगा हो गया, बाकी दालें भी बहुत महंगी हुई। मुझे ये भी आपसे शेयर करते हुए खुशी हो रही है कि जब मैंने अक्टूबर से लेकर अब तक का कंपैरिजन किया तो अभी हमारे काला चना, दाल चना और माश की दाल में तकरीबन 100 रुपये किलो की कमी वाक़ हुई है। उसके अलावा मूंग की एक ऐसी दाल है जिसके अंदर 10 रुपये कीमत बढ़ी है, लेकिन उसके अलावा मसूर की दाल में 5 से 15 रुपये की कमी वाक़ हुई है। और इसके अलावा बेसन की कीमत में 75 रुपये किलो का फ़र्क पड़ा है, कम हुआ है। और इसके साथ साथ मैं आपसे बिल्कुल ये भी जिक्र करना चाहूँगी, चीनी रमज़ान के हवाले से हमने जो शुगर मिल्स के साथ मिलकर चीनी की कीमत का तयन किया है वो 130 रुपये किलो पे मिलेगी मॉडल बाज़ार में भी। और इसके अलावा भी पंजाब में 500 से ज़्यादा पॉइंट्स लगाए जा रहे हैं जहाँ पे 130 रुपये किलो वाली चीनी दस्तयाब आएगी। और जो चीनी है ये पिछले दिनों में इसके ऊपर बहुत शिकायत थी कि ये महंगी हो रही है, 150 रुपये से तजावुज़ कर गई ओपन मार्केट में, लेकिन अब ये रमज़ान के दिनों में हम इसको 130 रुपये पे लेकर आए उसके शुगर मिल्स के ताउन से। इसके अलावा मैं ये वो चंद चीज़ें थी जो मैं आपके सामने रखना चाहती थी जिसका बराह रास्त, फिर जैसे मैं रोटी और आटे का जिक्र ज़रूर करना चाहूँगी। जो आटे का 10 किलो का थैला था वो 2710 रुपये का था पिछले साल। इस साल वही जो आटे का थैला वो 1680 रुपये का, जिसमें 1030 रुपये का फ़र्क आया। और मज़ीद ये आटा जो है जो हमारे रमज़ान सहूलत बाज़ार है उसमें मज़ीद 10 किलो के आटे पे 50 रुपये की
کم قیمت پر وہاں پر دستیاب ہوگا. تو ایک تو بہت ساری چیزوں کی قیمتوں میں کمی واقع ہوئی، جس کی ہمیں ایک جسے آپ کہتے ہیں نا ایویڈنس، وہ یہ بھی ملتا ہے کہ ہماری اوور آل پاکستان کی مہنگائی کی شرح میں کمی آئی. جو 36 یا 38% کی مہنگائی کی شرح تھی وہ اب 6% سے بھی کم رہ گئی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ کہیں پہ کچھ فرق آیا ہے تو یہ شرح نیچے آئی ہے. اور جو چیزیں جس تواتر سے بڑھا کرتی تھیں، آج 100 روپے کی، کل 130 روپے کی، پھر 140 روپے کی، پھر 150 روپے کی، اب وہ تواتر کہیں پہ بھی دیکھنے کو نہیں ملتا. اس کے علاوہ بھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کی قیمت میں یا تو ٹھہراؤ آیا یا وہ کم کی طرف جانا شروع ہوئی. اور اگین میں یہ بات کہنا چاہوں گی، آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی کہ ضروری نہیں ہے کہ میں یہ کلیم نہیں کری کہ ہم نے سب کچھ کر کے دکھا دیا. میں یہ آپ سے پھر کہنا چاہ رہی ہوں، ہم نے پہلا قدم اٹھایا، ہم اگلے قدم کی طرف جانا چاہتے ہیں. ہم اس کو سسٹینیبل ماڈل کی طرف لے کر جانا چاہتے ہیں. اور آپ نے جب اسینشیل کموڈٹی کی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کو سسٹینیبل ماڈل میں جب کنورٹ کرنا ہو تو اس کے پیچھے جو سپلائی چین مینجمنٹ ہے اس پہ جب کام کرنے کی ضرورت ہے تو اس پہ ہمیں بہت سارے میکینزم ڈیولپ کرنا پڑیں گے. ہم فیوچر میں یہ بالکل اس چیز کے اوپر توجہ رکھنا چاہتے ہیں کہ ہم اپنی پولٹری کو سسٹینیبل ماڈل میں کیسے لے کر جا سکتے ہیں. ہم اگر جیسے اب ہم ویٹ جو گندم ہے وہ اگر حکومت خرید نہیں رہی ہے تو اس کے اوپر ایک کیا پرائیویٹ سیکٹر کو کیا سسٹینیبل ماڈل اور فیسیلیٹیشن دی جا سکتی ہے کہ جس سے گندم جو ہے وہ فارمر کا بھی نقصان نہ ہو، مارکیٹ میں بھی اویلیبل ہو، آٹا بھی مہنگا نہ ہو. ایسی کیا پالیسی لائی جا سکتی ہے حکومت کی طرف سے، کیا ریگولیشن لائی جا سکتی ہے کہ اس کو ہم ایک بہتر طریقے سے ویئر ہاؤسنگ کے رجیم میں لے جائیں، آؤٹ سورسنگ کے یا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ماڈل کی طرف لے کر چلے جائیں. اس کے علاوہ جیسے دالوں کی ہم نے بات کی کہ ہم امپورٹ کے اوپر بیس کرتے ہیں، اور جن چیزوں پہ ہم امپورٹ پہ بیس کرتے ہیں ہم اس کا میکینزم کیا ڈیولپ کر سکتے ہیں. ہمیں ڈیمانڈ کا پتہ ہو اور اس کے اگینسٹ ہماری سپلائی کیا ہو رہی ہے، اور سپلائی جو ہے پھر اس کی ویئر ہاؤسنگ کے رجیم میں ہم اس کو کیسے لے کے جا سکتے ہیں. ایک تو یہ ہے. دوسری طرف وزیر اعلیٰ کی بہت زیادہ خصوصی توجہ جس بات پر ہے وہ ہے کہ اپنی گروتھ اور پروڈکشن دوبارہ بڑھائی جائے، جس کی ایک مثال یہ ہے کہ گزشتہ چند مہینوں میں انہوں نے 3 ارب روپیہ مختص کیا پیاز اور ٹماٹر کی فصل کو بڑھانے کے لیے، کسان کے لیے. کیونکہ پیاز اور ٹماٹر وہ فصل ہے جس کا سیزن ہوتا ہے پنجاب میں، اور جس کا 3 سے 4 مہینے کا ہمارا پنجاب کا سیزن ہوتا ہے. اس کے علاوہ ہمیں یہاں سندھ سے لینا پڑتا ہے، کے پی سے بھی لینا پڑتا ہے، کابل سے بھی آتا ہے، ایران سے بھی آتا ہے. تو اس کو ہم میکنائزڈ فارمنگ کی طرف کیسے لے کر جا سکتے ہیں، کنٹرول فارمنگ کی طرف کیسے لے کر جا سکتے ہیں کہ ہم اس کا دورانیہ بڑھا سکیں اور اس کی پروڈکشن ہم بڑھا سکیں. اسی طرح سے جو دالیں ہیں ان کو واپس ہم کس طرح اگانے کی طرف لے کر جا سکتے ہیں. سویا بین کو کیسے ایڈ کر سکتے ہیں. جیسے ہم گھی کی قیمتوں پہ پچھلے 1 سال میں تقریباً 6 سے 8 سال میں اضافہ ہوا ہے گھی کی قیمت میں، کوکنگ آئل کی قیمت میں. اور اس کا اضافہ ہونے کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم جو پام آئل ہے تقریباً ہم 95% سے زیادہ پام آئل اور پامولین جو ہے وہ امپورٹ کرتے ہیں. تو جن چیزوں پہ ہم امپورٹ پہ چلے جاتے ہیں اس میں مختلف محرکات ہوتے ہیں. کچھ چیزیں ہمارے ہاتھ میں ہوتی ہیں، ہم ان کو کنٹرول کر سکتے ہیں، کچھ چیزیں ہمارے بس سے باہر ہیں. مثال کے طور پہ جب ہم پام آئل امپورٹ کرتے ہیں یا دالیں امپورٹ کرتے ہیں تو اس میں ایک تو ہے کہ ڈالر کا ایکسچینج ریٹ اگر وہ فلکچویٹ ہو تو اس کی قیمت میں فرق آئے گا. اور ہم نے کوشش کی کہ پچھلے تقریباً 1.5 سے پونے 2 سال میں ڈالر کی قیمت کو سٹیبل کیا، ایک جگہ پر رکھا، اور جسے یہ ایک ایسا فیکٹر تھا جو ہمارے ہاتھ میں تھا جس کو ہم نے قابو کرنے کی کوشش کی. لیکن جو انٹرنیشنل مارکیٹ میں کموڈٹی کی قیمت اوپر یا نیچے ہوتی ہے وہ ہمارے بس میں نہیں ہوتی. اس کا امپیکٹ ہمیں تب تک فیس کرنا پڑے گا جب تک ہم اپنی پروڈکشن کے اندر اتنے خود مختار نہیں ہو جاتے کہ ہم اپنی نیڈز کو پورا کر سکیں. اور اس کے لیے جیسے سویا بین، سن فلاور، کینولا، اس کو اگانے کے کامیاب تجربے حکومت پنجاب کر چکی ہے. اور اس کے بعد ہم اپنے کسان کو اس پہ بالکل موٹیویٹ بھی کریں گے، موبلائز بھی کریں گے کہ وہ اس کراپ کی اگائی کی طرف چلا جائے اور اس کے ہم آئندہ آنے والے وقتوں میں اس کے ثمرات دیکھنا شروع کر سکیں. اس میں بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کے لیے ہمیں لانگ ٹرم، میڈیم ٹو لانگ ٹرم پلاننگ چاہیے رزلٹ دیکھنے کے لیے. یہ اگر آپ مجھے کہیں کہ آج آپ یہاں بیٹھ کر ہم سے وعدہ کر جائیں کہ آپ 2 ہفتے کے بعد آئیں گی تو چیزوں کی قیمت 5% گر چکی ہوگی، تو ایسا کوئی چھو منتر اور جادو نہیں ہے کہ جس سے 2 ہفتے میں ہم 5%، 10% قیمتیں گرا دیں. اس کے لیے ہمیں ملٹی پرونڈ اسٹریٹجی جو ہے وہ اپنانی پڑے گی. اس کے لیے ہمیں اپنی امپورٹ کو جو امپورٹ ہے اس کی اور ہماری ڈیمانڈ کے درمیان جو گیپ ہے اس کو کیسے میٹ کرنا ہے اس کے اوپر کام کرنا پڑے گا. جس کے لیے ہمیں اپنے ٹریڈرز کو، اپنے امپورٹرز کو یہ فیسیلیٹیشن دینی ہوگی، یہ جگہ قائم، یہ ایک اسپیس کریٹ کرنی ہوگی کہ ہم سپلائی کو بہتر سے بہترین کی طرف لے کر جا سکیں. آتش نیوز، پاکستان کے سب سے بڑے نیوز نیٹ ورک کا حصہ بننے کا سنہری موقع.
मुल्क भर से दर्ज झील आसामियों की जरूरत है। ब्यूरो चीफ, डेप्यूटी ब्यूरो चीफ, वीडियो एडिटर, सिटी रिपोर्टर, तहसील रिपोर्टर, डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर, क्राइम रिपोर्टर, प्रेस रिपोर्टर, नुमाइंदा, नामह नगार। चीफ एग्जीक्यूटिव सैयद जमशेद बुखारी। मजीद मालूमात के लिए इन नंबर्स पर राबिता करें।